अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आमिर हक और आप सुन रहे हैं हमेशा की तरह आवाज़े हक। दोस्तों, आज वेडनेसडे को आपको पता है हमारी एक सीरीज चलती थी, मगर ये प्रोग्राम काफी अरसे से हम अपनी टीम के साथ, अपने दोस्तों के साथ डिस्कस कर रहे थे। और ये प्रोग्राम क्या है, किस तरीके पर होगा, क्या-क्या चीजें इसमें डिस्कस की जाएंगी, ये तो आपके साथ हम अभी थोड़ी ही देर में शेयर करने वाले हैं। आज हमारे साथ कुछ गेस्ट्स भी होंगे, कुछ लोग उनको जानते हैं, कुछ लोग उनको नहीं जानते होंगे, तो आज जान जाएंगे और उनसे बहुत कुछ आज समझने को, सीखने को मिलेगा। मेरे साथ आज को होस्ट जनाब मेरे दी वन एंड ओनली मिस्टर आहिर साहब होंगे। जनाब अहलन व सहलन, क्या हाल चाल है? जज़ाकल्लाह सर, अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब बहुत शुक्रिया, आप साथ रहिएगा। और हमारे जनाब आज के पहले गेस्ट होंगे और हमारे बड़े ही प्यारे, हमारे दोस्त भी, हमारे बुजुर्ग भी, हमारे मोहसिन भी, और ये समझें कि हम इनसे मशावरत भी और इनकी राय भी लेते रहते हैं। और कादियानियत को बहैसियत एक कल्ट एक्सपोज करने के हवाले से, उसके तारीखी, उसके अंदरूनी, उसके इज्तमाही और उसके तकनीकी मैकेनिज्म पर और उसकी साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स को डिस्कस करने के हवाले से ये अपना नामे नामी और बड़ा ही महान रखते हैं, जिसको आप लोग कह सकते हैं। और इनके हवाले से कुछ चीजें जो हैं, जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, वो तो मैं शेयर करता रहूंगा, मगर आप लोग जल्दी से शेयर कर दें बिना किसी ताखीर के। आज हम शुरू कर रहे हैं दी वन एंड ओनली AK शेख साहब ऑन दी स्टेज। अहलन व सहलन शेख साहब। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। शेख साहब, बहुत अरसे बाद आपके साथ स्टेज शेयर करने का मौका मिल रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज फिर वो महफिल सजेगी अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह। थैंक यू, इंशाल्लाह, अल्लाह खैर। जज़ाकल्लाह। और इसी के साथ जनाब हमारी दूसरी गेस्ट आज की होंगी, हु एल्स, माशाल्लाह, अलीना सिस्टर, जो कि ईमान यूनियन वुमेन विंग की भी टीम मेंबर हमारे साथ हैं। और इसी के साथ साथ एक्स इस्माइली और एक्स आगा खानी होने के एतबार से इस मौजू को डिस्कस करने के लिए मुझे नहीं लगता कि इनसे बेहतर कोई गेस्ट हो सकता था, कि इनका भी एक लंबा तजर्बा है फील्ड के अंदर भी, सोशल मीडिया पर भी, और जमात के सियासी, खानदानी, उनके नजरियाती, उनके नजरी और उनके रूहानी और बातनी मामलात के ऊपर ये प्रोग्राम्स करती रही हैं। और जिस चैनल को हम थोड़ी देर में हम डिस्कस भी करेंगे और कई बातें लेकर चलेंगे। खैर, गुफ्तगू मैं शुरू करने लगा हूं। याद रखें, क्वेश्चन आंसर सेशन भी होगा और इसमें आप बैनर देख रहे हैं, मैं बैनर आपको दिखा देता हूं। इस बैनर के तहत हम कादियानियों को, यानी जो अपने आप को अहमदी कहते हैं, इस्माइलियों को वेलकम करेंगे कि वो अपनी पोजीशन को डिफेंड कर सकें, बड़े ही एक एथिकल और एक मॉरल वे के अंदर, बड़े रैशनल और बड़े डिसेंट वे के अंदर अपनी बात रख सकें। कोई मारामारी नहीं है, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं है, कोई धक्कम पेल, कोई धक्का मुक्की नहीं है। और इसी तरीके से इस्माइलियों के लिए भी ये प्लेटफॉर्म हम ओपन करेंगे कि वो आकर अपनी पोजीशन को डिफेंड कर सकें। नंबर 2 के ऊपर हम सेकेंडरी कॉल्स के तौर पर लेंगे उन नॉन मुस्लिम्स को जो कादियानियों या इस्माइलियों के हवाले से जानना चाहते हैं, मुसलमानों की इज्तमाई पोजीशन को समझना चाहते हैं, और वो क्या इख्तलाफात हैं जिन वजह से हम इनको इस्लाम से दूर समझते हैं। ये हम डिस्कस करते चले जाएंगे, तो जो सवाल आते हैं वो आपके पास आते चले जाएंगे। ठीक हो गया जी? आज का प्रोग्राम थोड़ा मुख्तलिफ नोयत का होने वाला है। कुछ ये समझ लें जैसे एक पॉडकास्ट वाला सीन है, ये यूं समझ सकते हैं एक जॉइंट गैदरिंग है गोलमेज, जिसमें हम मुख्तलिफ तरीके से चीजों को सीखने का, समझने का हमें मौका मुयस्सर आएगा। अब मैं मुकदमा थोड़ा सा सामने रखकर फिर हम चलेंगे एक के शेख साहब की तरफ, और कुछ सवालात मैं उनसे पूछूंगा या कुछ चीजें पूछूंगा, या वो अगर कुछ बताना चाहते हैं इस हवाले से, क्योंकि मेरा मुकदमा सुनने के बाद यकीनन उनके पास कहने को बहुत कुछ होगा। और इसी तरीके से जब मैं प्रोग्राम का अपनी इंटेंशन रखूंगा, उसको भी समझने के एतबार से अलीना सिस्टर के पास इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ इस्माइली फेथ और आगा खानिज्म कहने को बहुत कुछ होगा। तो जुड़े रहें, शेयर करते रहें, आपको बहुत कुछ नई चीजें सीखने को मिलेंगे, बिलखुसूस इस्लामोफोब्स को और हिंदुओं को। अच्छा, ये टॉपिक रखने की जरूरत क्यों पेश आई? देखें, जो तो इंडिया से ताल्लुक रखते हैं उनको तो बाखूबी इल्म है कि एक सो कॉल्ड मूवमेंट क्रिएट की गई है जनाब इस्लाम के ऊपर, कि एक्स मुस्लिम्स बड़ी तादाद में बढ़ रहे हैं और लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं बड़ी तेजी से। एक्स मुस्लिम मूवमेंट के मेंबर्स बढ़ते चले जा रहे हैं, चैनल्स खुल रहे हैं, करोड़ों का धंधा हो रहा है, सुपर चैट्स चल रही हैं,
اور جناب یو پی آئی، پے ٹی ایم، گوگل پے اینڈ وٹ ناٹ، ہر قسم کے اکاؤنٹس چل رہے ہیں اور دھندا ہو رہا ہے۔ اب ہندوؤں کے لیے یہ جاننا بڑا ضروری تھا کہ وہ اس ریس میں کس گھوڑے کے اوپر پیسے لگا رہے ہیں۔ اور یہ یاد رکھیں، ہمارے بڑے بزرگ بھی کہا کرتے تھے کہ سمجھدار لوگ جب کتا بھی پالتے ہیں تو نسلی پالتے ہیں، نسلی کتا پالنا چاہیے، آوارہ ڈگ کتا وہ بھی نہیں پالتے۔ یہ ایک مثال ہے جھٹکی سی۔ تو جب انسان معاشروں میں کسی مردم شناسی انداز کے اندر نکلتا ہے کہ فیصلہ کر سکے کہ کون سا انسان سچا ہے، کون سا انسان جھوٹا ہے، کون سے انسان کی واقعی کیا حقیقت ہے، تو یہ جاننا بڑا ضروری ہے اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کا خاندان کس طریقے پر کام کرتا ہے، یا اس کا اپنا کردار اور اخلاق کیا تھا۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ جب سے پتا چلا ہے کچھ کلٹس کو کہ ان کلٹس کے اندر تو ان سے پیسہ لوٹا جا رہا تھا، مگر اگر وہ اپنے آپ کو ایکس مسلم کہہ دیں اور اسلام کے خلاف پہلے بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں وہ گستاخیاں بلکہ کئی جگہ پر کھل کر زبان درازیاں کر رہے تھے، یہ موقع بھی ان کو اس کلٹ میں میسر آ جائے گا اور اسی طریقے سے پیسے دینے کی بجائے لینے والے بن جائیں گے۔ اور اس کلٹ کا نام ہے ایکس مسلم موومنٹ، اور اس میں ایک بڑی بھرتی شروع ہوئی اس جگہ سے جس کو ہم قادیانیت اور اسماعیلیت آغا خانیت کے نام سے جانتے ہیں۔ ہم نے بڑی تعداد میں لوگوں کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ ایک بندہ ایکس مسلم کیسے ہو سکتا ہے جو کبھی مسلم تھا ہی نہیں۔ آپ اندازہ کریں، یعنی یہ ایسے ہی ہے کہ میں کسی جو ہے وہ ڈاکٹر کا جو ایکس آرمی آفیسر کہنا شروع کر دوں جو کبھی آرمی میں تھا ہی نہیں، یعنی کسی بندے کو ریٹائرڈ جنرل کہنا شروع کر دوں جبکہ اس کا آرمی سے دور دور سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ بالکل ایسے ہی قادیانی اور اسماعیلی یا آغا خانی، یہ لوگ ان کا اسلام سے کبھی تعلق ہی نہیں تھا، یہ ایکس مسلم کیسے بن گئے؟ اب یہ ٹاپک اٹھانے کی بڑے عرصے ضرورت اس لیے تھی کہ میں بڑے بڑے ایکس مسلمز کے چینل کے اوپر کچھ قادیانیوں کو اور کچھ اسماعیلیوں کو دیکھ رہا ہوں کہ آ کر پروگرام کرتے ہیں جناب اسلام سے انسانیت کا سفر، اور لکھا کیا ہوتا ہے جی، ایکس مسلم، میں نے اسلام کیوں چھوڑا، اور جب سٹوری سنتے ہیں تو پتا چلتا ہے یہ آغا خانی تھا، پتا چلتا ہے یہ تو قادیانی تھا، وہ جب ڈیٹیل میں جاتا ہے۔ اب ہندوؤں کو تو پتہ ہی نہیں۔ 1930s میں پنڈت جواہر لال نہرو نے کچھ خطوط لکھے تھے محمد ڈاکٹر اقبال صاحب کو، وہ کتاب پی ڈی ایف میں انگلش میں مل جائے گی، اسلام اینڈ احمدزم۔ اس میں انہوں نے سمجھایا تھا کہ ہندوؤں کو کیوں سمجھ نہیں آ سکتی کہ قادیانیوں سے یا ختم نبوت کے منکرین سے ہمارا مسئلہ کیا ہے۔ خیر، یہ بات آگے چلے گی، میں سارا ٹائم خود نہیں لینا چاہتا، میں چاہتا ہوں کہ جو گیسٹ ہمارے ساتھ ہیں ان کی بات بہت قیمتی ہوگی، اس کی وجہ میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ اے شیخ صاحب اس وقت کینیڈا سے ہمارے ساتھ براہ راست موجود ہیں، جو کہ قریباً مور دین 2 decades یعنی 20+ ایئرس سے، اور اگر میں غلط نہ ہوں تو 25 ایئرز آلموسٹ، یہ الحمدللہ احمدیت کے یعنی جو کہ قادیانیت ہے اس کے انٹرنل پولیٹیکل، سوشل اور فائنینشیل افیئرس کے اوپر، یعنی اگر ان شارٹ کہوں تو کرنٹ افیئرس کے اوپر بڑی شد و مت کے ساتھ اور بڑی شفافیت کے ساتھ اور بڑی جو ہے وہ بغیر کسی لگی لپٹی کے تنقید کرتے ہوئے، بلکہ اگر میں صحیح کہوں ان کی طبیعت کے مطابق تو اصلاح کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور ان کا کام اس وقت یوٹیوب کے اوپر آپ کو پبلش نظر آئے گا جس کا ہم آگے ذکر کریں گے۔ شیخ صاحب، جو مقدمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا، میں آپ کو پھر ایک بار اہلاً و سہلاً کہتا ہوں، اور اگر مجھے میں بھول نہ جاؤں تو میں آواز حق سٹائل میں آپ کو ویلکم کرنا چاہتا ہوں کہ بہارو پھول برسا ہو۔ ایک شیخ صاحب ہمارے پاس آئے ہیں۔ تھینک یو سو بہت نائس شکریہ، آف یو، بہت جزاک شکریہ اللہ، آپ کا۔ جزاک اللہ شیخ صاحب۔ شیخ صاحب، آپ نے میری بات سنی تو میں اس کو لنک کر دوں، آپ نے میری بات سنی، آپ نے دیکھا، آپ نے جانا، اور فیس بک پر بھی آپ ایکٹیو رہتے ہیں، ان چیزوں کو جانتے ہیں۔ شیخ صاحب، آپ کس طرح دیکھتے ہیں، ان کا طریقہ کار کیا ہے آپ کے حوالے، میرے خیال سے آپ بہتر سمجھتے ہیں اس پہ کیا بات کرنی چاہیے اور کیسے؟ جزاک اللہ۔ جی عامر، بہت شکریہ آپ کا، آپ کی ٹیم کا، فاروق صاحب کا، اور ہماری گیسٹ سسٹر علینا کا۔ میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اپنے پروگرام میں دعوت دی اور بات کرنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں۔
صرف یہ بتا دیجئے کہ چونکہ بعض اوقات مجھے خود لگتا ہے کہ میری آواز کم ہو گئی ہے، آپ کو نہ ٹھیک نہ آ رہی جی آ رہی بہترین ہے آ شیخ رہی، صاحب، بہترین۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ عامر میاں، سلسلہ یہ ہے کہ اس وقت دنیا کے اندر جو کھیل تماشے ہو رہے ہیں کہ انسان اپنے مفادات کی خاطر کبھی کوئی چہرے پہ ماسک پہن لیتا ہے، کبھی کوئی پہن لیتا ہے، کبھی کوئی پہن لیتا ہے، یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح ہم ہر دوسرے روز یا چند دنوں کے بعد یا روز اپنا لباس تبدیل کرتے رہتے ہیں۔ یہ لوگ اپنے مفادات کی خاطر جہاں پہ بھی دیکھا وہ سلسلہ بناتے ہیں کہ ہمارا یہ ان کا مقصد وقت گزارنا، اور وہ ایک قسم کا میں اسے انتشار کہوں گا کہ سوسائٹی کے اندر یا پانی میں ایک پتھر پھینک کے اس میں جو لہریں پیدا کرنا ہے، اس کے پرسکون پانی کے اندر ٹھہراؤ کو ختم کرنا ہوتا ہے۔ جیسا کہ آپ نے کہا کہ وہ لوگ جو کبھی مسلم تھے نہیں لیکن مسلمانوں کا لبادہ اپنے آپ کا یہ ظاہر کر کے کہ ہم نے اتار دیا ہے، اور اسلام میں یہ بات تھی، یہ خرابی تھی، وہ خرابی تھی۔ اب اگر کسی شخص نے بھی جو اسلام کا اصل ماخذ ہے، the real source of اسلام، اب آپ یہاں پہ مطلب کوئی بھی میرے ساتھ اختلاف کر سکتا ہے کہ there is مطلب اتنا بڑا اسلامک لٹریچر ہے، لیکن میں بات کر رہا ہوں اسلام کے سورس کی، کہ جو اصل سورس ہے the wording of اللہ، وہ قرآن ہے۔ اس قرآن کو انسان نے کس طرح انٹرپریٹ کیا ہے، اس سے کیا مطلب اخذ کیا ہے، وہ انسانی رائے ہے، لیکن جو حتمی بات ہے، جو اصول کی بات ہے، وہ قرآن کے اندر ہے۔ اب اگر وہ دو آراء آپس میں نہیں ملتی، میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ جی قرآن یہ کہہ رہا ہے، زید کہہ رہا ہے کہ جی قرآن یہ کہہ رہا ہے، بکر کہہ رہا ہے قرآن یہ کہہ رہا ہے، اگر تو ہم ایک پیج پہ ہیں تو obviously ہم بالکل وہی بات کر رہے ہیں جو قرآن کہہ رہا ہے، اور اگر ہماری باتوں کے اندر اختلاف آ جاتا ہے تو یہاں پہ جو سوچنے کی بات ہے وہ یہی آئے گی کہ یہ تین شخص اگر آپس میں اتفاق نہیں کر رہے ایک بات کے اوپر، تو لازمی بات ہے ان میں سے کسی ایک کی بات بھی حتمی نہیں ہو سکتی۔ یہ بنیادی چیز ہے۔ اب ہم جب دیکھتے ہیں کہ یہ چیزیں ایسی کیا ہیں، تو اسلام بنیادی طور پہ ایک سینٹر، ایک مرکز کی طرف انسانوں کو کھینچ کے لاتا ہے۔ میں لفظ انسانوں کو کہہ رہا ہوں، مسلمانوں کا نہیں کہہ رہا۔ قرآن جو ہے یہ نو انسانی کے لیے ہے، یہ مسلمانوں کے لیے قرآن نہیں ہے، یہ ہر انسان کے لیے ہے۔ یہ اس کا سب سے بڑی چیز جو ہے، اور اعتراض کرنے والے یا اس پہ بات کرنے والے جب یہ بات کرتے ہیں کہ جی مسلمانوں کا قرآن جی یہ ہے، تو وہ اپنے آپ سے صاف یہ چیز بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں اسلام کے بارے میں پتہ ہی نہیں ہے، ہم نے کبھی اس کو دیکھا ہی نہیں ہے کہ قرآن کہہ کیا رہا ہے۔ اب اسی اسلام کا لبادہ اوڑھ کے لوگوں نے اپنے کاروبار، اپنے گروہ، اپنے کلٹ بنائے، اپنا یہ سارا سلسلہ کیا، اور اس کو ایز اے پروڈکٹ، اسلام کو ایز اے پروڈکٹ انہوں نے سیل کیا، اس کی مارکیٹنگ کی، جو کہ ہمارے سامنے نظر آ رہا ہے۔ اس میں جو سب سے نمایاں، میں جس مذہبی گھرانے میں پیدا ہوا، میرا وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ جہاں سے یہ شروع ہوتا ہے احمدیت کا، میں ذرا اعتراض کروں گا انہیں مرزائی یا قادیانی کہتے ہوئے، میں کسی کے جذبات کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتا، میں کسی کی تضحیق یا کوئی ایسی چیز نہیں، میں ہر ایک کی رسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو احمدی کہتے ہیں، میں انہیں کہہ رہا ہوں سو نقل کفر، کفر نہ باشد والی بات ہے، یہ مطلب نہیں ہے کہ میں نے ان کو تسلیم کر لیا ہے۔ جہاں سے
ये सिलसिला शुरू हुआ, मेरा ताल्लुक भी उसी गांव से है, उसी कस्बा से है। दूसरे लफ्ज़ों में, जो अहमदियत के बानी थे जनाब आन जहानी गुलाम कादियानी साहब, वो मेरे ग्राई थे, मेरे गांव के थे, हम दोनों एक ही जगह के हैं। उन्होंने ये सिलसिला शुरू किया, और जिस वक़्त ये उन्होंने सिलसिला शुरू किया, खुदा बेहतर जानता है उस वक़्त उनके ज़हन में क्या था, क्या नहीं था, लेकिन वो इस्लाम के नाम पे अपने आप को उन्होंने रूशनास करवाया कि मुझे इस्लाम से मोहब्बत है, मैं इस्लाम का एक मामूली ही जो कारिंदा है वो हूँ, और मैं एक, जिसे कह लें कि हम कहते हैं मुबल्लिग, कि इस्लाम की तालीम की तबलीग करने वाला, तरवीज करने वाला बंदा हूँ। और उसको बाकायदा तौर पे उनको उनके इलाके ने इज्जत दी, सारा कुछ दिया। जैसे जैसे वो स्टडी करते गए, देखते गए, लोग उनके साथ आपस में मशवरे, बातें हुई, उनमें से ये चीज़ निकली कि जी मेरे गिर्द लोग इकट्ठे हो रहे हैं, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो वो इंसानी ज़हन के अंदर बहुत से ख्यालात जन्म लेते हैं कि मैं अपनी ज़ात को क्यों ना आगे लेके आऊँ। अब जब मैं ये कह रहा हूँ कि इंसान सोचता है तो वो करता है कि मैं अपनी ज़ात को क्यों ना लेके आऊँ। अगर जिन लोगों ने उनकी कुतब का मुताला किया है और मतलब गहरी नज़र से उसे देखा है, वो देखेंगे इस चीज़ को, बड़ी आसानी से समझ जाएँगे कि वो उनकी तहरीर के अंदर, उनकी तमाम लिटरेचर के अंदर जो मिर्ज़ा साहब का है, उसमें मैं की तकरार पाई जाती है। वो मैं करते हैं। बट ऑन द अदर हैंड, जिस हस्ती पे ये कुरान नाज़िल हुआ, उसमें मैं का तसव्वुर भी कोई नहीं है। उसमें मैं है ही नहीं। क्योंकि अहकाम इलाही जिस पे चल के इंसानियत ने अपनी मेराज को पहुंचना है, उसमें तो मैं का तसव्वुर ही कोई नहीं। उसमें कोई ऐसी बात नहीं। उसमें बताया ये जा रहा है कि इंसान इस पे अमल करके कहाँ पे जा सकता है, कौन सी अपनी मंजिल पा सकता है। उससे अगर कोई इख्तलाफ करता है, उसका हक है कि वो अगर ऐसी दलाइल रख के आते हैं, बिल्कुल ठीक है। अब यहाँ पे जब हम इनकी बात करते हैं तो इन्होंने सवाए मैं के और कोई बात नहीं। इसकी एक छोटी सी मिसाल दे देता हूँ कि उन्होंने कहा जी जो मुझे नहीं मानता वो जहन्नमी है। दूसरी तरफ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ले लें, जिनके ऊपर ये कुरान नाजिल हुआ, जिन्होंने कुरान नौ इंसानी को दिया, उस कुरान के अंदर एक लफ्ज नहीं है कि जहां पे ये हो कि ये शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये तुमसे अपनी इताअत करवाता है, अपनी ताबेदारी करवाता है, अपनी ज़ात को मनवाता है, और जो इसको नहीं मानेगा अल्लाह उसको सजा देगा। कोई ऐसी चीज आपको नहीं मिले। इंटरप्रेट करने वाले इसे जैसे भी करना चाहें, लेकिन डायरेक्टली आपको कोई, लेकिन मिर्जा साहब के डायरेक्ट अल्फाज कि जो मुझे नहीं मानता वो जहन्नमी है, फिर उससे भी बढ़ते हैं। हम सॉरी, यहाँ पे मैं एक लफ्ज लगाने लगा हूँ कि हमारे यहाँ वो कहते हैं पंजाब में कि जब ख़वातीन आपस में झगड़ती हैं एक दो, तो उनको बड़ा अजीब सा नाम दिया जाता है कि जी ये लड़ाका खातून है, ये बड़ी कपत्ती हैं। तो मिर्ज़ा साहब ने बड़ी कपत्ती औरतों वाला रोल अदा किया हुआ है। मतलब उनको कि जो नहीं मानता उनको कुत्ता बिला जो भी बुरे से बुरा लफ्ज़ है उनके लिए इस्तेमाल किया गया है। आज का उनके जो लोग हैं उनका मसला ये उठता है कि वो देखते हैं कि हमारी नौजवान नस्ल जब ये कहती है कि दावा तो इनका ये कि मैं अल्लाह का अपॉइंटेड हूँ, मैं अल्लाह का भेजा हुआ नबी हूँ, लेकिन आपकी ज़ुबान जो है, आपकी जो लैंग्वेज है वो इतनी वल्गर आपने इस्तेमाल की है कि कोई शरीफ आदमी भी ऐसी बात नहीं करता। तो वो आगे से बड़े आराम से इनके जो मुरब्बियान हैं, इनके जो कायदीन हैं, इनके जो उमरा हैं, मुबल्लिगीन, मिशनरीज़ जो हैं, वो उसकी तावील करते हैं कि देखें जी ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने गालियाँ दी हैं और रसूल करीम की जिन्होंने बेइज़्ज़ती की है और ये किया और वो किया, तो उसके लिए इन्होंने ये अल्फाज़ कहे हैं। इससे बड़ा धोखा और दजल नहीं हो सकता।
یقین کریں یہ کلیئر کٹ الفاظ انہوں نے یہ کہیں کہ جو مجھے نہیں مانتا. اب اس سے بڑی اور کون سی بات آ جاتی ہے. اور شیخ صاحب یہاں سوری میں یہاں یہ سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں، ان کی جو آج کل کی یوتھ ہے، جبکہ آپ نے یہ بنیاد رکھی ہے کہ قرآن سے یہ لوگ ہٹ چکے ہیں، پورے کا پورا اپنا ایک سسٹم بنا لیا ہے، ایک تکفیر کا سلسلہ شروع کر دیا، جو مجھے نہیں مانتا یہ ہے، تو ان کی یوتھ کو لالی پاپ کیا دیا ہوا ہے ان اے سمپل وے کہ ان کو یہ لگتا ہے وہ اسلام کو فالو کر رہے ہیں، لہذا اسی لیے اپنے آپ کو مسلمان کہہ رہے ہوتے ہیں، جبکہ ان کا دور دور سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کو تھوڑا میں سمجھانا اس لیے ضروری آپ کو یہ میرا سوال تھا کہ آج اگر ان کی کوئی یوتھ سن رہی ہے یا کوئی ہندو سن رہے نان مسلم سن رہے ہیں، ان کو پتا چلے کہ ان کو بتایا کیا جاتا ہے اور حقیقت کیا ہے، یہ بڑا ضروری. جی تھینک یو سو مچ. نہیں، بڑا اچھا آپ نے یہ اس طرف توجہ دلائی. بات یہ ہے کہ آج جو نوجوان مسلم مطلب ہیں، ان کے پاس اسلام کا علم کتنا ہے، اور جو نان مسلمز ہیں ان کے پاس اسلام کے بارے میں کیا علم ہے. نوجوانوں کی بات کر رہا ہوں. اب ان احمدی حضرات کا نوجوان طبقہ لے لیں. ان احمدی حضرات کا پیدائش سے لے کے ان کی نوجوانی تک ان کو ذہنوں میں ایک بات ڈالی جاتی ہے کہ آپ احمدی بچے ہو، آپ باقی تمام دنیا کے لوگوں سے مختلف ہو، بالکل اسی طرح جس طرح جیوس کو کہا جاتا تھا کہ یو آر دا چوزن پیپل، کہ تم بالکل اللہ کے پسندیدہ لوگ ہو، تم وہ لوگ ہو جو اللہ کی ہر بات پہ ایمان لانے والے اور اصل مسلمان ہو. اب انہوں نے جب یہ دیکھا کہ مسلمان دوسری طرف قرآن جن لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ ایمان لے آئے، مان لیا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی انبیاء بھیجے، جتنے بھی اپنے قوانین کتابیں بھیجی، وہ ماننے والے وہ مسلمان کہلاتا ہے. اور اللہ نے اسلام کو ایز اے دین نو انسانی کے لیے، مسلمانوں کے لیے نہیں، نو انسانی کے لیے پسند کر لیا. تو انہوں نے کہا کہ اس کا کیا کیا جائے جب ہم کہتے ہیں کہ وی آر دا چوزن ون، وی آر دا ڈفرنٹ ون فرام دی ادرس. تو انہوں نے کہا احمدیت از دا ٹرو اسلام. اب یہاں پہ تخصیص آ گئی کہ احمدیت از دا ٹرو اسلام. اپنے لوگوں کو یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے، اب اس بات پہ غور کیجئے گا، آپ کی اسی بات کو میں لے رہا ہوں کہ مسلمانوں کے اندر جتنا نوجوان مسلمانوں کے اندر تھوڑا بہت ہیئر اینڈ سے کا نالج ہے یا کسی نے کہیں سے پڑھ بھی لیا ہے، تو وہ یہ تصور رکھتے ہیں کہ دیکھیں جی لیٹر ڈیز میں آخر وقت کے اندر اللہ تعالیٰ ایک شخص کو بھیجے گا جو دوبارہ سے دین کی تجدید کرے گا، وہ یہ ہوگا. پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، وہ سب کو ایک پیج پہ اکٹھا کریں گے. اب ان کے پاس یہ صرف باتیں سنی ہوئی ہیں، ان کے پاس کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے وہ سائنٹیفک فارمولا سامنے رکھتے ہوئے انہیں بتا دیں یا میتھمیٹکس کے اس حساب سے کہ 2+2 4 ہوتا ہے. انہوں نے باتیں سنی، انہوں نے باتیں کی. یہاں پہ احمدی حضرات انہی کی باتوں سے لیتے ہوئے فائدہ یہ اٹھاتے ہیں. ان سے کہتے ہیں جی آپ سب سے پہلے آپ یہ تو مانتے ہیں نا کہ کسی امام مہدی نے آنا تھا. اب کوئی مسلمان اس سے انکار نہیں کر سکتا. کہتا جی بالکل. اچھا جی، تو پھر ایک شخص آ گیا ہے تو آئیے اس کو پرکھ لیتے ہیں. پرکھنے کے لیے کیا ہے؟ کیا مرزا غلام احمد نے یہ کہا ہے کہ میں قرآن کو نہیں مانتا؟ کیا مرزا غلام احمد نے کہا ہے کہ میں رسول اللہ کو نہیں مانتا؟ کیا مرزا غلام احمد نمازیں نہیں پڑھتا تھا؟ کیا وہ روزے نہیں رکھتا تھا؟ مطلب وہ ایسے سوال کریں گے جس کا کوئی جواب بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے نہیں نہیں نہیں، بالکل ہاں میں کہنا پڑے گا. ہاں، اور وہ اصل مدے سے ارریلیونٹ ہوگا، غیر متعلقہ ہوگا. وہ دیکھیں، وہ آپ کو اپنی پلے گراؤنڈ میں لے کے جا رہے ہیں، وہ آپ کو اپنے پلے گراؤنڈ میں لے کے جا. دوسری بات وہ کہیں گے کہ اچھا جی اب آئیے، وہ تو جی اچھا امام مہدی تو ہو گیا ٹھیک ہے، لیکن وہ تو نبی کا دعویٰ کیے ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے جی، نبی کا دعویٰ کیا ہوا. کیوں جی؟
कुरान तो कहता है, हम मुसलमान तो ये बिलीव रखते हैं कि रसूल अल्लाह जो हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो आखिरी नबी, उनके बाद कोई नबी नहीं। जी हम भी कहते हैं कोई नबी नहीं है। अब यहाँ पे जो सुनने वाला वो परेशान होता है कि ये कहते हैं कि हम भी रसूल अल्लाह को आखिरी नबी मानते हैं और उनके बाद कोई नबी, लेकिन अब ये लेकिन बट इफ जो आता है ना, वो असल चीज है कि ये क्या बात करने वाले हैं। वो बात करते हैं कि देखें, आप ईमान रखते हैं ना कि हजरत ईसा वापस आएंगे, वो नबी थे ना। देखें, मुस्लिम की हदीस शरीफ में आया है कि रसूल अल्लाह ने 4 दफा आने वाले मसीह को हाँ। नबीउल्लाह कहा है। वाह। नबी हुए कि ना, तो क्या या आप ये कहेंगे कि उनकी नबूवत जो थी वो सस्पेंड कर दी गई थी, खत्म हो गई थी? जब वो हैं तो ये कहां से, वो तो नबीउल्लाह, तो हम भी इनको वही नबी, अब हम इन्हें उम्मती नबी मानते हैं, अब हम इन्हें बरूजी नबी मानते हैं। हम ये नहीं कहते कि कोई नई शरीयत लेके आए, कोई नई किताब लेके आए। जब वो ये दरवाजा खोलते हैं ना, तो वो आपको पूरी तरह अपनी ग्राउंड में ले आते हैं कि आ जाएं जी, सबसे पहले मिर्जा गुलाम अहमद को छोड़ दें, उस शख्स के करैक्टर को छोड़ दें, उसने जो कहा उसको छोड़ दें, इस पे बात कर लेते हैं कि जी क्या नबूवत जारी है, नहीं जारी है, नबी ने आना है, नहीं आना है तो किसने आना है, हकीकी नबी ने या गैर हकीकी ने, शरई या गैर शरई नबी ने। यानी जलेबियां बनाना शुरू कर देते हैं। वो इस तरह आपको घुमाते फिराते हैं। अब इसके ऊपर यहां से अंदाजा लगाएं कि मादरत के साथ आमिर के बड़े बड़े आज के जो उलमा भी हैं, वो ये देखें कि मिर्जा गुलाम अहमद को मतलब आप ये समझ रहे हैं कि तकरीबन 125 साल हो गया है उसको इस दुनिया से गए हुए। वो अपनी जिंदगी में उस वक्त तक कोई मसला हल नहीं कर सके या करवा सके कि वो शख्स अपनी सदाकत को मनवा सका हो या कोई एक मसला हल कर सका हो। और आज हम ये चीज को लें, लेकिन यकीन करें कि आज की नौजवान नस्ल, आप जैसे लोग, यू आर द लकी वन कि यहाँ पे आज अकल के ऊपर बातें जब परखने पे आ जाएं, तो आज आपकी जिम्मेदारी और आपकी इस मामले में जो फतेह है, जो आपकी सक्सेस है, जो आपका असल दीन का फरीजा है, उसमें बहुत आसानियां पैदा हो गई हैं कि जब इंसान ने अकल के साथ उसको लेना, परखना, सोचना, और कुरान बुनियादी तौर पे तफक्कर, तदब्बर और ताक़िलून की जब आपको हदायत करता है, आपको तलकीन करता है, तो ये आसानी पैदा हो जाती है कि हम बात को समझने में किस तरह आसानी से समझ सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो ये जो चीजें, इनको मद्देनजर रखते हुए अगर इस पे परखें, देखें, तो हमारे लिए मामलात बहुत आसान है। जबरदस्त जबरदस्त। शेख साहब, हमारी बात चूंकि चलती रहेगी जी सर, और मैं चाह रहा हूं कि फर्स्ट 45 मिनट्स मैक्सिमम में हम दोनों साइड की कुछ ब्रीफली बेसिक इंट्रोडक्शन और इंफॉर्मेशन पब्लिक तक पहुंचाएं। याद रखें, ये बात चलती रहेगी। अभी शेख साहब ने ये समझ लें कि जैसे फर्स्ट राउंड के अंदर आपको बेस समझाई है, शुरू कहां से हुई, क्या क्या सोच विचार थी, ग्रेजुअली किस तरीके से एक कल्ट जो है वो डेवलप हुआ, और फिर उसके बाद यूथ की इस वक्त क्या सोच है, बच्चों की कैसे ये तरबियत करते हैं, नॉन मुस्लिम होने के बावजूद सिक्का बंद खुद को मुसलमान कहकर पेश करते हैं, और बहस मुबासों में उलझे हुए आपको दिखाई देते हैं। खैर, इस्लाम से इनका ताल्लुक है या नहीं, इस पर तो किसी को कोई शक ही नहीं है, दलाइल इस पर वाफर मौजूद हैं। मगर ये बात हिंदुओं के लिए समझना बड़ी जरूरी थी कि आप लोगों के लिए जानना जरूरी है कि जिस बंदे को आप एक्स मुस्लिम कह रहे हैं उसको चेक कर लें कि वो वाकई मुसलमान था या नहीं था। क्योंकि ये ऐसे ही है कि फर्रा मिनल मतरी व कामा तहतल मीज़ाब, कि एक आदमी आसमान से गिरे और खजूर में अटक जाए। शेख साहब और जो है वो उनके साथ बातें चलती रहेंगी। मैं शेख साहब को यहाँ रोकना इसलिए चाह रहा हूँ, एक तो थोड़ा सा वो रिलैक्स हो जाएं, थोड़ा चाय की चुस्की वगैरह लगाएं, फ्रेश हो जाएं, ये बात हमारी आगे चलेगी। फिर इसी के साथ मैं चाहूंगा कि दूसरा एंगल जो है, यानी दूसरा कल्ट जो है, उसको समझा जाए, और फिर मजीद हम थोड़ा सा डीप चलेंगे तालीमात को लेकर।